अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज हम एक और बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने लगे हैं, जो कि मेरे ख़्याल से आपके क्लिनिक में मतलब मेरे क्लिनिक में आने वाली हर तीसरी जो पेशेंट है उसका प्रॉब्लम होता है, और वो है इरेगुलर पीरियड्स। अब आप कहेंगी कि इरेगुलर पीरियड्स होता क्या है, या हम किस वक़्त ये कहते हैं कि पीरियड्स जो हैं वो इरेगुलर हो गए हैं। तो अगर आपके पीरियड्स जो हैं वो 21 दिन से पहले बार बार आ जाते हैं, या आपके पीरियड्स 35 से 40 दिन के बाद आते हैं, तो 35 दिन के बाद आते हैं, यानी कि अगर आपकी साइकिल 21 और 35 के दरमियान रहती है तो आमतौर पे हम उसको रेगुलर पीरियड्स कहते हैं। लेकिन अगर आपके पीरियड इससे ज़्यादा वेरी करते हैं, यानी कि या तो वो आपको 21 दिन से पहले ही बार बार आ जाते हैं, या फिर वो आपको 35-40 दिन या 50 दिन या 60 दिन या महीने, 2 महीने, 3 महीने के बाद आते हैं, तो वो सब इरेगुलर पीरियड्स कहलाता है। एक चीज़ और मैं इस वक्त बताऊंगी, क्योंकि ये भी क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा मेरे पेशेंट्स मुझसे पूछते हैं और बहुत वरी भी करते हैं इस पे, और वो होता है कि कितने दिन आपको ब्लीडिंग आनी चाहिए। क्या ये ज़रूरी है कि आपको 7 दिन तक ब्लीडिंग आए? क्या ये ज़रूरी है कि आपको 5 से 6 दिन तक ब्लीडिंग आए? तो ये चीज़ें मेरे पेशेंट्स को बहुत ज़्यादा वरी करती हैं, और आमतौर पे वो सवाल ज़रूर पूछते हैं मुझसे कि डॉक्टर साहब पीरियड्स कम हो गए हैं, मुझे तो सिर्फ 2 दिन ब्लीडिंग आती है, उसके बाद मुझे ब्लीडिंग नहीं आती। तो मैं ये इस वक्त एडवाइस करूँगी आपको कि आप इस चीज़ से इतना ज़्यादा वरी ना करें। अगर आपको 2 दिन ठीक तरह से ब्लीडिंग आ जाती है और उसके बाद एक आध दिन स्पॉटिंग होके पीरियड्स ख़त्म हो जाते हैं, तो दैट्स परफेक्टली फ़ाइन। उसके अलावा अगर आपको 5 दिन तक ब्लीडिंग आती है और फिर उसके बाद 1-2 दिन स्पॉटिंग लगती है, दैट इज़ परफेक्टली फ़ाइन एज़ वेल। लेकिन अगर आपका पीरियड का साइकिल 7 दिन का है और आपको शुरू से 7 दिन ही ब्लीडिंग आती है, तो दैट इज़ परफेक्टली फ़ाइन एज़ वेल। आपकी जो पीरियड्स की साइकिल है या ड्यूरेशन है, उसके अंदर अगर ज़्यादा चेंजेस आ रही हैं, फिर आपको वरी करना चाहिए। यानी कि पहले तो आपको 5 दिन ब्लीडिंग आया करती थी, अब आपको एक ही दिन आके ख़त्म हो जाती है, या पहले आपको हर 28 दिन के बाद पीरियड्स आते थे, अब आपको 3-3 महीने तक पीरियड नहीं आते। ये चीज़ें वरी करने की होती हैं, और ऑफ़ कोर्स इस सूरत में आपको अपने अपने गायनेकोलॉजिस्ट से को दिखाना चाहिए। अच्छा, अब आप पूछेंगी कि आखिर वो क्या चीज़ें हैं कि जिसकी वजह से पीरियड्स इरेगुलर हो सकते हैं। तो पीरियड्स इरेगुलर होने की बहुत सी वजूहत होती हैं। इसके अंदर सबसे पहली वजूहत सडन वेट गेन या सडन वेट लॉस, इसकी वजह से भी बाज़ दफ़ा पीरियड्स एबनॉर्मल हो सकते हैं। स्ट्रेस, बहुत ज़्यादा अगर आप स्ट्रेस में हैं या किसी चीज़ की आपको बहुत ज़्यादा फ़िक्र है, या आपको सडनली कोई बहुत बड़ा सदमा पहुंचा है या शॉक पहुंचा है, तो इसकी वजह से भी आपके पीरियड्स इरेगुलर हो सकते हैं। फिर आ जाता है कि आपकी डाइट, अगर आप अपनी डाइट में बहुत ज़्यादा फैटी चीज़ें इस्तेमाल कर रही हैं, बहुत ज़्यादा आपने बहुत ज़्यादा डाइटिंग की है वेट लॉस करने के लिए, तो वो भी आपके पीरियड्स इरेगुलर हो सकते हैं। फिर होता है एक्सरसाइज, अगर आप बहुत ज़्यादा स्ट्रेनुअस एक्सरसाइज करती हैं तो उसकी वजह से भी बाज़ पीरियड्स इरेगुलर हो जाते हैं या एमेनोरिया हो जाता है। फिर कुछ चीज़ें हैं जो कि हार्मोन से रिलेटेड हैं, जैसे कि आपका अगर थायराइड ठीक काम नहीं कर रहा, अगर उसका फंक्शन ठीक नहीं है, तो उसकी वजह से भी पीरियड्स एबनॉर्मल हो जाते हैं। फिर प्रोलैक्टिन एक हार्मोन होता है जो आमतौर पे आपकी जो ब्रेस्ट मिल्क बनाने की जो प्रोडक्शन है उसके लिए इस्तेमाल होता है। बाज़ औरतों में उसकी अमाउंट बहुत ज़्यादा हो जाती है। बाज़ दफ़ा जो पिट्यूटरी ग्लैंड है उसके अंदर एक छोटा सा उसकी वजह से उसके अंदर एक छोटा सा ट्यूमर होता है, या एडिनोमा कहते हैं जिसको, वो प्रोलैक्टिन हार्मोन बहुत ज़्यादा बनाने लगता है, जिसकी वजह से आपके पीरियड्स इरेगुलर हो जाते हैं या रुक जाते हैं। तो वो भी एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉज है। और बाज़ दफ़ा जो मेन कल्प्रिट यानी कि जो ओवरी है, अगर उसके हार्मोन्स जो हैं वो गड़बड़ हो जाएं, उसको रेगुलेट करने वाले हार्मोन्स गड़बड़ हो जाएं, जो कि FSH और LH होते हैं, तो भी आपके पीरियड्स एबनॉर्मल हो जाते हैं। और ये सबसे ज़्यादा कॉमन कॉज है इस वक्त हमारी जो डेली प्रैक्टिस है उसमें जो सबसे ज़्यादा कॉमनली प्रेजेंटिंग पेशेंट्स हैं वो हैं पॉलीसिस्टिक ओवरीज़ के, यानी कि वो औरतें जिनको रेगुलरली ओव्यूलेशन नहीं हो रही, उनके पीरियड्स एबनॉर्मल हो जाते हैं। तो अब
اب آپ ہم کہیں گے کہ اب ہم ان کو کیسے ٹھیک کریں، کس طریقے سے ہم اس کا علاج کریں، یا وہ کون سے نیچرل چیزیں ہیں یا نیچرل میتھڈ ہیں کہ جن کے ذریعے ہم اپنی اووریز کو کوشش کریں کہ وہ نارمل کام کرنا شروع کر دیں یا وہ نارمل اوویولیشن کی طرف چل پڑیں۔ تو اس میں سب سے پہلے تو میں یہ سجیسٹ کروں گی کہ آپ سب سے پہلے اپنا لائف سٹائل جو ہے وہ چینج کریں۔ آپ سب سے پہلے اپنی جو اگر آپ بہت زیادہ ایکسرسائز کر رہی ہیں، بہت زیادہ اسٹینوس ایکسرسائز کرتی ہیں، تو آپ تھوڑا سا اپنی باڈی کو ریلیکس کریں، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کی لائف میں سٹریس بہت زیادہ ہے تو آپ سٹریس کو ڈکریز کریں، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کی جو ڈائٹ ہے وہ ٹھیک نہیں ہے، جس میں بہت زیادہ فیٹی چیزیں شامل ہیں، اس میں بہت زیادہ وائٹ کاربوہائیڈریٹس شامل ہیں، تو آپ اس کو پہلے ٹھیک کریں۔ پیسٹریز وغیرہ، بنس، کیکس یہ اور نان وغیرہ یہ چیزیں اوائڈ کرنے کی کوشش کریں۔ تو سب سے پہلے تو آ جاتا ہے لائف سٹائل چینجز، ٹھیک ہے۔ پھر اپنی ڈائٹری چینجز۔ اگر آپ ایکسرسائز بالکل نہیں کرتی ہیں تو تھوڑا سا ایکسرسائز شروع کریں۔ اگر آپ کا وزن بہت زیادہ بڑھ رہا ہے تو اپنا وزن کم کرنے کی کوشش کریں۔ اچھا، اس کے بعد جو وہ چیزیں ہیں جیسے کہ اچھا پھر آپ کہیں گی کہ جو irregular پیریڈز ہیں اس کے ساتھ بہت سے سمٹمز شروع ہو جاتے ہیں۔ تو اگر وہ سمٹمز جو ہیں وہ بعض دفعہ عورتیں پریزنٹ کرتی ہیں ان کے ساتھ، جیسے کہ پیریڈز نہیں آ رہے ہیں، اگر آ رہے ہیں تو آتے ہی جا رہے ہیں، یا بہت لمبے ہو گئے ہیں، یا بہت ہیوی ہو گئے ہیں، یا پھر بہت زیادہ موٹاپا شروع ہو گیا ہے، خاص طور پہ سینٹرل پارٹ یعنی کہ جس کو سینٹرل اوبیسٹی کہتے ہیں، یعنی کہ پیٹ بہت بڑا ہو رہا ہے، یا پھر یہاں پہ بیک پہ نیک کی بیک پہ ہمپ بن رہا ہے، بہت زیادہ فیٹ اس جگہ پہ جمع ہو رہا ہے، شولڈرز کے پیچھے بہت زیادہ فیٹ جمع ہو رہا ہے، یا پھر آپ کے جسم پہ بال بہت زیادہ ہو رہے ہیں، یعنی کہ فیشیل ہرسوٹزم شروع ہو گیا ہے اس جگہ پہ، اور تھک والے بال جو ہیں وہ آنا شروع ہو گئے ہیں۔ تو یہ چیزیں بھی بعض بچیاں ان چیزوں کے ساتھ پریزنٹ کرتی ہیں، یا بعض دفعہ وہ کمپلین کرتی ہیں کہ ان کی اسکن بہت زیادہ آئلی ہو گئی ہے، اس کے اوپر بہت زیادہ دانے نکلنا شروع ہو گئے ہیں، یا پھر میل ٹائپ آف بیلنس شروع ہو گئی ہے، یہاں سے بال اترنا شروع ہو گئے ہیں، یا بال جو ہیں وہ بہت زیادہ تھن ہوتے جا رہے ہیں اور بہت زیادہ گر رہے ہیں۔ تو یہ تو وہ چیزیں ہیں کہ جو مطلب عام طور پہ ہمارے پاس پیشنٹس پریزنٹ کرتے ہیں، لیکن کچھ پیشنٹس ہمارے پاس یہ بھی اس کمپلین کے ساتھ بھی آتے ہیں کہ جن نپلز میں سے پانی نکلتا ہے، یا پھر جو ایکسٹریم آف پرابلم ہے وہ ہے انفرٹیلیٹی، یعنی کہ بچہ ہونے میں پرابلم ہو رہا ہے، اور اگر بچہ مطلب اوویولیشن نہیں ہو رہی ہے، شادی کو 4 5 سال ہو گئے ہیں اور بچہ نہیں ہو رہا ہے، تو یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ ان کے ساتھ ایسوسیٹیڈ ہیں یا پریزنٹنگ کمپلینٹ ہوتی ہیں بعض دفعہ irregular پیریڈز کے ساتھ۔ تو آج میں آپ کو چند ایسی غذا کے بارے میں بتاؤں گی جو آپ کے اپنے لائف سٹائل میں اپنے آپ اگر وہ چیزیں ایڈ کر لیں تو اس سے آپ کی جو چیزیں ہیں مطلب جو ہارمونل امبیلنس ہے یا جو irregular پیریڈز ہیں وہ ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ اچھا، اس میں ایک تو آ جاتا ہے لائف سٹائل چینجز، جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے کہا کہ آپ ایکسرسائز وغیرہ کریں، آپ یوگا کیا کریں، اسٹریچنگ ایکسرسائزز کیا کریں، اور اس کے علاوہ آپ اپنی جو ڈائٹ ہے اس میں اگر جنجر شامل کریں تو جنجر از ویری ویری گڈ فار پیریڈس۔ اس کے بعد آپ جو ہے اپنی ڈائٹ میں جیسے پپیتا ہے یہ شامل کریں، اس کی وجہ سے اس کے ساتھ بھی پیریڈز ریگولر ہو سکتے ہیں۔ سنمن ہے، ایلو ویرا ہے، پھر ہلدی ہے، اگر آپ ہلدی کا زیادہ استعمال کریں تو وہ بھی بہت اچھی ہے۔ پائن ایپل بھی بہت ہی اچھا ہے پیریڈز کو ریگولر کرنے کے لیے، اور اگر آپ گرم دودھ کے اندر شہد یا ڈیٹس ڈال کے پیتی ہیں تو بعض دفعہ اس سے بھی پیریڈ آ جاتے ہیں۔ ایک اور جو چیز جو بہت ہی کامنلی یوز ہوتی ہے، عام طور پہ عورتیں گھروں میں استعمال کرتی ہیں، وہ ہے ایپل سائڈر ونیگر، تو اس سے بھی بعض دفعہ پیریڈز ریگولر ہو جاتے ہیں۔ لیکن یہ سارا کچھ تو ہے جو ہوم ریمیڈیز ہیں۔ اگر آپ کو irregular پیریڈز کا مسئلہ ہے تو آپ کو چاہیے کہ آپ بہت زیادہ دیر اس کے لیے انتظار نہ کریں،
اور ख़ास طور پہ اگر آپ کو irregular periods کے ساتھ سمٹمز ہو رہے ہیں، یعنی کہ جسم پہ بال زیادہ ہو رہے ہیں، سینٹرل اوبیسٹی ہو رہی ہے، انسپائٹ کہ آپ نارمل کھانا کھانے کی کوشش کرتی ہیں پھر بھی آپ کا وزن بڑھتا جا رہا ہے، یا خدا نخواستہ نپلز میں سے پانی نکلتا ہے، یا پھر بچہ ہونے میں میں دیر ہو رہی ہے، تو آپ کو چاہیے کہ آپ اپنے گائنیکالوجسٹ سے ملیں۔ تھینک یو۔